बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह की बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आसिफ़ अली और आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। भाई आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग बहुत ज़्यादा सवाल कर रहे थे, आसिफ़ भाई जो है ब्रीड नहीं आ रही, इसके हवाले से कोई मशवरा दे दें, कोई जो है क्या नाम है टिप्स दे दें, कोई बता दें यार ब्रीड का क्या करें, ब्रीड आ रही है। अच्छा, बहुत इस तरीके के सवालात आते हैं कि ब्रीड आ रही है, लेकिन ब्रीड आ रही है, अंडे आते हैं तो फर्टाइल नहीं होते, फर्टाइल हो रहे हैं तो एक आध बच्चा निकलता है वो कमज़ोर होता है। तो आज आपका भाई ऐसी आपको टिप्स देगा जो सस्ती तरीन है, फ़ायदा ही फ़ायदा है उसके अंदर। बेसिकली जो बर्ड्स को कैल्शियम, विटामिन्स और सीनियम की ज़रूरत होती है, ई सीनियम की ज़रूरत होती है। आज आपका भाई सस्ती तरीन चीज़ लेके आया और सिर्फ़ ये कुदरत की तरफ से आप यकीन करो कि एक नेमत है कि बहुत ही ज़्यादा बर्ड्स बेहतरीन इससे सेहत का तंदुरुस्ती मिलती है और बहुत ज़्यादा सस्ता है। तो मैं आज अपने बर्ड्स को जो दे रहा था तो मैंने कहा भाई आप लोगों को भी शेयर करें, इसके बारे में आप लोगों को बता दें कि भाई इसके बारे में अगर आप लोग ये देंगे तो आपका सबसे पहले जो मसला हल होगा वो फर्टिलिटी का मसला हल हो जाएगा। तो भाई ये जब बच्चों को भराते हैं तो उससे जो है भराई बड़ी अच्छी होती है, बच्चे आप यकीन करो हेल्दी और एक्टिव होते हैं। तो मैं आज आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा कि मैं अपने लास्ट टाइम मैंने जावा और फिंचेस की जो है वो सॉफ्ट फूड के बारे में बताया कि भाई मैं सॉफ्ट फूड में क्या दे रहा हूँ। तो भाई अब मैं बताऊंगा आप लोगों को, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि मैं लव बर्ड को सॉफ्ट फूड में क्या दे रहा हूँ, कॉकटेल को सॉफ्ट फूड में क्या दे रहा हूँ। तो भाई सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि मैं जो देता हूँ बेसिकली गंदम और चने देता हूँ। तो ये गंदम जो है वो बॉयल करके मैंने रात को बॉयल कर ली थी और बॉयल करने के बाद जो है उसको मैंने पानी में छोड़ दिया था। तो अब बिल्कुल नरम हो जाती है और वो बेहतरीन गंदम जो है बर्ड्स शौक़ से खाता है और बच्चों को भी बड़ा अच्छा भरवाता है। इसके साथ साथ भाई मैं आप लोगों को बताऊं कि मैं देता हूं लूसन। तो अभी मैं लूसन देने जा रहा था तो मैंने सोचा कि भाई आप लोगों के साथ शेयर करें, जो लोग अभी तक परेशान है ना कि भाई बर्ड्स के हवाले से कि भाई ब्रीड नहीं आ रही, ब्रीड आ रही है तो क्या नाम है अंडे फर्टाइल नहीं हो रहे, फर्टाइल हो रहे हैं तो बच्चे कमज़ोर हो रहे हैं। तो भाई उसका हल ये है, अगर आप लूसन उनको देंगे ना, सर्दियों में लूसन दी जाती है, गर्मियों में कम दी जाती है, दे देते हैं लेकिन कम दें तो बेहतर है। लवबर्ड वगैरह, फिंचेस, जावा सब बड़े शौक़ से खाते हैं और हमारे कुछ ब्रीडर्स तो ऐसे हैं जिन्होंने ब्रीडिंग सीज़न में सिर्फ लूसन का ही इस्तेमाल करके बहुत ज़बरदस्त ब्रीड लेते हैं। तो खैर मैं अपने बर्ड्स को 2 से 3 डंडियाँ, 4 डंडियाँ हर रोज़ देता हूँ और ब्रीडिंग सीज़न के अंदर वो ये खाते भी हैं, उससे नेस्टिंग भी करते हैं, अपने बच्चों को भी भराते हैं। आप यकीन करें कि जब पोटे होते हैं ना, पोटे वो जो है ना लूसन से हरे हरे भरे हुए होते हैं और माशाल्लाह से जब बच्चा निकलता है तो ऐसे सॉलिड बच्चे निकलते हैं। ये आपको ब्रीडिंग, ये सस्ते तरीन रात है, ये कोई लोग बताते नहीं है, ये सस्ती तरीन है। देखें 10 रुपये के अंदर मिल जाती है और बहुत ज़्यादा फ़वाइद इतने हैं इसके अंदर कि आपको अंदाज़ा नहीं है। अच्छा, इससे भी सोने पे सुहागा अगर आप दे सकते हैं तो वो है मेथी। अगर आप मेथी देंगे तो वो इससे भी डबल काम करती है, सेलेनियम का काम करती है, यानी विटामिन ई का जो काम होता है वो मेथी बहुत ज़बरदस्त करती है। बर्ड भाई कई बीमारियों से आप अपने बर्ड्स को वो महफूज रख सकते हैं। तो इंशाल्लाह आपका भाई आपको ये चीज़ें बताता रहेगा। अब नेक्स्ट टाइम भी कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी लेकर आएंगे। अब सिर्फ धमाके कर दिए, ये कर दिया, वो कर दिया, डूब गई मार्केट आगे, ये सब चीज़ें होती रहती हैं, चलती रहती हैं। मंजन चूरन से बाहर निकलना है। और जो न्यू फैंसियर है बहुत ज़्यादा, यार यकीन करो आप कमेंट सेक्शन में भी अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा सवालात आ रहे होते हैं। तो भाई आप लोगों के सवालात जो भी आएंगे इंशाल्लाह आपका भाई वीडियो बनाएगा, आप लोगों के नाम के साथ जो है वो आप जो है वीडियोस बना के आप लोगों को बताएगा कि भाई इनके तरफ से ये सवाल था और ये। तो भाई लूसन का इस्तेमाल करें, लूसन से ज़्यादा डबल फ़ायदा लेना चाहते हैं तो मेथी का लगाएं। आप यकीन करें अंडे बच्चों की लाइनें लग जाएंगी। और मैं गंदम का इस्तेमाल करता हूँ, कॉकटेल को जो है चने का इस्तेमाल कराता हूँ, गंदम और चने दोनों साथ। तो भाई माशाल्लाह माशाल्लाह से ऐसे सॉलिड बच्चे बनते हैं। तो ये आप लोगों के राज होते हैं। ये चीज़ें जो है ना सस्ती तरीन होती हैं, लोग बताते नहीं हैं। महंगी चीज़ों पे विटा फार्म की और इसकी उसकी जो महंगी चीज़ें दवाइयाँ वगैरह पे लगा देते हैं। अगर आप इंशाल्लाह ये देंगे तो आप लोग दुआओं में याद रखेंगे। अच्छा, इसको देने का तरीका है ना बेसिकली वो बहुत अहमियत रखता है। देखिए होता ये है कि हमारे और भी लोग ये सब चीज़ें डाल रहे हैं लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा। फ़ायदा क्यों नहीं हो रहा? आज वो राज बता रहा हूँ आप लोगों को कि फ़ायदा क्यों नहीं हो रहा। फ़ायदा सिर्फ यूँ नहीं हो रहा कि मेरे भाई ये चीज़ें होती हैं सुबह सुबह जब रात का जो बर्ड्स
جو خالی پیٹ ہوتا ہے اس کو صبح صبح جو ہے وہ سب سے پہلے دانہ پانی پہ منہ مارتا ہے. اگر اس کو ہم صبح صبح سافٹ فوڈ دیں گے، جیسا کہ اب میں صبح دیکھیں ایک بریڈر ہوتا ہے نا، وہ بڑے شوق سے کام کرتا ہے، اور آج بھی بہت ایسے شوق ہیں، رات کو پانی نکالتے ہیں، صبح نیم گرم پانی لگاتے ہیں، اور اس کی جو نیم گرم پانی سے ان کو سردی کم لگتی ہے، اس کو جسم میں حرارت پیدا ہوتی ہے. تو اس طریقے سے جو ہے وہ برڈز اپنا ہیلدی رہتا ہے، ایمیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے. اور یہ چیزیں ایسی ہیں، اگر آپ ان کو صبح صبح سافٹ فوڈ دیں گے، اب صبح صبح سافٹ فوڈ دیں گے تو بھائی سب لگے گا بھی، پھر وہ اپنے بچوں کو کھلائیں گے، بچے بھی صحت مند تندرست ہوں گے. تو بھائی وجہ یہ ہے، یہ ساری میں جو سافٹ فوڈ لگاتا ہوں تو بھائی میں صبح صبح نیم گرم پانی، جیسی روشنی ہوتی ہے نا، برڈ سب سے پہلے آگے پانی پہ منہ مارتا ہے، تو میں سب سے پہلے جو ہے وہ روشنی جب ہوتی ہے تو پانی لگاتا ہوں. نیم گرم پانی کے بعد جو میرا دوسرا کام ہوتا ہے وہ سافٹ فوڈ لگانا ہوتا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا، بہت ہی آسان ہے یار. گندم کو رکھ لو، شام رات میں جب بھی ٹائم مل جائے آپ اس کو ابال کے رکھ لو، اور اس کو جو پانی میں بھگو دو. دوسرے دن آپ دیکھو کہ بالکل حلوہ گندم ہوئی ہوئی ہوگی. آپ نے لے کے اس کو اپنے لورڈ جاوا کو تو خیر میں نہیں دیتا، لپٹ کو اور کاکٹیل وغیرہ کو دیتا ہوں. بہت زبردست بھرائی کراتے ہیں اور بہت ہیلدی ایکٹیو رہتے ہیں، ایمیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں آپ ان کو دیں گے، لیکن اس کا رزلٹ ہی آپ کو پھر الگ ہی ملے گا. لیکن سے میں لوسن لے کر آتا ہوں، صرف 10 روپے کی آتی ہے، 2 گڈیاں 20 روپے میں. آپ یقین کرو اتنے شوق سے کھاتے ہیں، بچوں کو بھراتے ہیں، نیسٹنگ کرتے ہیں، ساری چیزیں گندم سے. اس میں اتنے فائدے ہیں کہ آپ کا جو ہے نا، یقین کریں لوگ کہتے ہیں نا کہ برڈز کی بریڈ نہیں آ رہی، بھائی یہ انشاءاللہ آپ دو، ہر روز 3 سے 4 ٹہنیاں دو. بچے ہیں وہ تو 3-4 دے دو، نہیں ہے تو 2 دو. اچھا بجری کو یہ کم دیتے ہیں کیونکہ بجری کو موشن لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ میں ایک ٹہنی، آپ یقین کرو فنچز کو ایک فنچز کے پیئر کو 1 ٹہنی ضرور دیتا ہوں، جاوا کے پیئر کو 1 ٹہنی ضرور دیتا ہوں، لمبرٹ کو اور کاکٹیل کو آپ دیکھیں گے. ابھی میں آپ کو اس میں دکھاؤں گا بھی کہ کس شوق سے کھاتے ہیں، اتنے شوق سے کھاتے ہیں. پھر اپنے بچوں کو جو فیڈ کراتے ہیں تو وہ تو بہت ہی زبردست، اندر باقاعدہ پوٹے میں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ لوسن بھری ہوئی ہے. پوچھتے ہیں کہ آپ اپنے برڈز کو کیا سیڈ مکس دے رہے ہیں، کیا سافٹ فوڈ دے رہے ہیں، پھر وہی اپلائی شروع کرتے ہیں، لیکن اس کا صحیح وقت نہیں بتاتے. بھائی صحیح وقت ہوگا تو ہی آپ کے برڈز کو فائدہ ہوگا. ایک چیز ضرورت ابھی ہے صبح صبح کی، ابھی وہ موٹا چیزیں باجرہ کنی کھیل کے کھا جائے گا، بھنگ کے بیچ کھائے گا، تو بھائی اس کے بعد جو ہے اس کو سافٹ فوڈ نہیں ملے گا. سافٹ فوڈ نرم غذا ہوتی ہے، نرم جلدی سے کھا لی جاتی ہے. بچوں کو صبح صبح بھرا دیا جاتا ہے، بچہ جبھی سالڈ ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، اور ایمیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے، ہیلدی رہتا ہے، ایکٹیو رہتا ہے. اب لوگ جب 12 بجے 11 بجے آ کے جب سافٹ فوڈ دیں گے تو بھائی شام میں کوئی دے رہا ہے، کوئی 5 بجے دے رہا ہے، تو اس سے سافٹ فوڈ کا فائدہ نہیں ہے، وہ لگتا نہیں ہے. کھا تو لیتا ہے، پیٹ بھر جاتا ہے، لیکن لگتا نہیں ہے. تو بھائی لگنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے بتا دیا کہ بھائی کس طریقے سے آپ لوگوں کو اپنے برڈز کو دینا ہے. صبح صبح کا سافٹ فوڈ آپ بولو گے کہ آصف بھائی دعاؤں میں یاد رکھو گی. کہتے ہیں نا بڑے بڑے جمبو سائز کے بچے، تو وہ جمبو سائز کے بچے اسی صورت میں ہوتے ہیں کہ بھائی آپ صبح محنت کرو گے نا، صبح نیم گرم پانی دو گے، گرم پانی جائے گا، جسم میں حرارت آئے گی، گرمی کا احساس ہوگا، سردی کم لگے گی. اور اس کے بعد جب ان کو سافٹ فوڈ دیا جائے گا، سافٹ فوڈ کے اندر جب نرم غذا، جلدی اپنے بچوں کو فوری طور پہ آپ دیکھتے ہیں کہ اتنے پیرنٹس جو ہوتے ہیں فوراً کھاتے ہیں اور فوراً اپنے بچوں کو جو ہے وہ بھرا دیتے ہیں. تو جب صبح ان کو طاقتور چیزیں، گندم بہت طاقت ہے، چنوں میں بہت طاقت ہے، ہارس پاور ہے یار، یہ چیزیں دو گے نا بچے جبھی تو. آپ یقین کرو اللہ کا شکر ایسا ہے کہ میں یہ چیزیں دیتا ہوں، آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، ہر چیز بتاتا ہوں. لوگ بولتے ہیں یار یہ چیزیں بتایا نہیں کرو، ہر چیز بتانے کی نہیں ہوتی. آپ یقین کرو میں جو چیز اپلائی کر رہا ہوتا ہوں اور اس کا فائدہ حاصل ہو رہا ہوتا ہے تو آپ لوگوں کو بتاتا ہوں بھائی میں، اور ویڈیو میں شیئر کر دیتا ہوں. جب یہ لوگ، آپ یقین کریں جو مجھ سے چکس لیتے ہیں نا کاکٹیل کے، تو وہ کہتے ہیں یار مجھے ڈھونڈنا پڑتا ہے. کئی لوگ اس چیز کی گواہی دیں گے، یقین کریں کہ پیرنٹس اور بچوں میں پتہ ہی نہیں چلتا. 3-3.5 مہینے کا بچہ ہوتا ہے، وہ پتہ ہی نہیں چل پا رہا ہوتا کہ پیرنٹ کون سے ہیں. اور یہ تو وجہ یہی ہے کہ صحیح وقت پہ صحیح ٹائم پر آپ صحیح سافٹ فوڈ دیں گے تو انشاءاللہ بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.